बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टॉक यशफीन जमाल के साथ और मैं हूं आपके साथ मदीहा अल्मास खान। और नाज़रीन, आज के हम प्रोग्राम में बात करेंगे। आज वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की 19 रुकनी जो काबीना है, विफाकी काबीना ने आज बाकायदा तौर पर अपने ओहदों का हलफ उठा लिया है। और इस 19 रुकनी विफाकी काबीना में कुछ मुंतखब हैं, कुछ गैर मुंतखब नुमाइंदे भी हैं जो कि मुशीर और मुआविन खसूसी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। इस पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे और साथ ही साथ हम बात करेंगे कि जो इस वक्त मुल्क की सूरत हाल है, इकॉनमी आपके सामने है, मुल्क की मैशत आपके सामने है, तो क्या मौजूदा हुकूमत इस मंझार से मुल्क को निकाल पाएगी। माह मुक़द्दस रमज़ान मुबारक का महीना है, महंगाई अपने अरूज पर पहुँच चुकी है और कल पहला रोज़ा भी है। इस वक्त मार्केटों की क्या सूरत हाल है, ये हुकूमत जो है आवाम को कितना और किस तरह से रिलीफ देने जा रही है। और IMF के साथ मुज़ाकरात जो हैं वो भी इस वक्त महवे गुफ्तगू हैं, मरकज़ गुफ्तगू बने हुए हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कह दिया है कि इन IMF के मुज़ाकरात के में वो नून लीग का साथ नहीं देगी। और जो PTI की तरफ से पुरअमन एहतजाज और धरनों का सिलसिला जारी है, इसमें जो गिरफ्तारियां अमल में लाई जा रही हैं, इस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या रद्द अमल है। और पंजाब में इस वक्त मरीम नवाज साहिबा जो हैं उनके लिए कितने चैलेंजेस उनको दरपेश हैं, किस तरह से निकाल सकती हैं इन चैलेंजेस से, तमाम तो जो मौज़ूआत है इस पर बात करेंगे। मेहमान जो पैनल पर मेरे साथ मौजूद है, सबसे पहले उनका तारुफ कराती चलूँ जी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है, बैरिस्टर आमिर हसन साहब हैं आज मेरे साथ प्रोग्राम में, बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब आपके वक्त के लिए। और उस्मा कारदार साहिबा आज मेरे साथ स्टूडियोज़ में मेरे साथ मौजूद हैं, नून लीग से आपका ताल्लुक़ है। और मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब हैं, आपका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। चूँकि आज 19 रुकनी विफाकी काबीना ने बाकायदा तौर पर अपना हलफ उठा लिया है, तो सबसे पहले मैं उस्मा साहिबा से ही अपने प्रोग्राम का आगाज़ करती हूँ। उस्मा कारदार साहिबा, सबसे पहले तो मुबारकबाद आपको। आज 19 रुकनी जो विफाकी काबीना है उसने बाकायदा आज अपने ओहदों का हलफ उठा लिया है। कुछ मुंतखब भी हैं, कुछ गैर मुंतखब भी हैं जो कि मुशीर और मुआविन खसूसी के फ़राइज़ सर अंजाम देने जा रहे हैं। बड़े टफ चैलेंजेस आपको दरपेश हैं। सबसे पहला जो चैलेंज है वो चूँकि माह मुक़द्दस है, रमज़ान मुबारक, महंगाई भी है, इस पर आप क्या कहेंगे? जी, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया और आपकी मुबारकबादी का भी बहुत शुक्रिया। बिल्कुल सही कह रही हैं कि ये कोई हुकूमत जो है वो फूलों की सेज हरगिज़ भी नहीं है। बहुत पहाड़ की तरह हमारे सामने चैलेंजेस हैं। और कल से अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान शरीफ का मुबारक महीना शुरू हो रहा है और हमारी हुकूमत की जो इस वक्त तमाम तर तवज्जो है वो इस पे मरकूज़ है कि किस तरह से रमज़ान शरीफ का जो महीना है वो सहल बनाया जाए तमाम लोगों के लिए। महंगाई जो है उसको कंट्रोल किया जाए, लोगों को उनको डोर स्टेप पे उनको जो इमदादी पैकेज हैं वो मिले जाएँ, जो राशन है वो मिला जाए। पंजाब में तो आपने देखा ही है कि मरीम नवाज़ साहिबा जो हैं वो पिछले 2-3 हफ्ते से ये इस काम में आप उनको मसरूफ़ पा रहे हैं। और वफाक में भी शहबाज शरीफ ने ये सबसे पहला जो है इंस्ट्रक्शन यही दी है कि सब लोगों को जो डिज़र्व करते हैं उनको जो ज़रूरी अशिया के जो पैकेज हैं वो पहुँचाए जाएँ। और प्राइस कंट्रोल कमेटीज़ जो हैं पंजाब में बहुत सख्ती से उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया है। बहुत सारे लोगों को जुर्माना भी हुआ है जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी हो रही है या जो एक मुनाफाखोरी के जो हमारे आपको पता है सोसाइटी में एलिमेंट्स हैं उनको उनके साथ सख्ती से निपटा जा रहा है। और कोशिश की जा रही है कि हर चीज़ जो है वो एक बेहतरीन तरीके से आवाम को मैसर हो, महंगाई जो है वो कंट्रोल में रहे, बिजली के जो औकात हैं, गैस के जो औकात हैं वो सहर और अफ्तार के वक़्त बिल्कुल ना बिजली बंद होगी ना गैस बंद होगी, ताकि लोगों को किसी किस्म की रमज़ान शरीफ में तकलीफ ना हो। अच्छा, ये तो बड़ी अच्छी बात है। अगर सहर और अफ्तार में आप कह रही हैं कि बिजली बिल्कुल भी लोड शेडिंग किसी भी किस्म की नहीं होगी, ठीक है। मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब इस वक्त हमारे साथ हैं, PTI से आपका ताल्लुक़ है। मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब, आप क्या कहेंगे? अब ये आज काबीना ने बाकायदा तौर पर अपना हलफ उठा लिया है। दूसरी तरफ आज प्रोग्राम में हम ये भी बात कर रहे हैं कि जो पुरअमन एहतजाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से रिकॉर्ड कराया जा रहा है, उसके बावजूद गिरफ्तारियां की जाती हैं, उठाया जाता है आपके रहनुमाओं को, इस पे क्या कहेंगे? इस तरह का जो रद्द अमल है अब हुकूमत की जानब से सामने आ रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में शामिल करने का। देखिए, जमहूरियत के नाम पर जो आबियत अभी से हम पर मुसल्लत की जा रही है, पूरी कौम इसको बड़ी क्लोजली वॉच कर रही है। आपने बिल्कुल ठीक कहा, पुरअमन एहतजाज पर FIR, पुरअमन एहतजाज पर गवर्नमेंट का ये रवैया, पुरअमन एहतजाज पर
लोगों की गिरफ्तारियां, लोगों के घरों पे छापे, बल्कि अभी भी मैं अपने एक ऐसे दोस्त के घर पर मौजूद हूँ जिनको परसों की है जो हमारी एहतजाज की कॉल थी, जैसी वो कॉल गई है तो पुलिस इनके घर के बाहर मौजूद थी। मुझे बात करने का मौका मिला अफसरान से, वो कहते हैं कि हमें ऊपर से हुक्म है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान का आइन, पाकिस्तान का कानून किसी भी शख्स को इस बात का राइट देता है, और फिर उस वक्त जब दावेदार हुक्मरानी के वो हों जो जमहूरियत का नाम लेते हैं, जो सिविल सुप्रीमेसी की बात करते हैं, जो अवाम की बालादस्ती की बात करते हैं, उनके दौर में इस तरह का रवैया सोच और समझ से बालातर है। आपने देखा 8 फरवरी को जिस तरह से कौम ने वोट किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, और इन तमाम लोगों को जो आज हुकूमतों में बगैर वोटों के बराजमान है, इनको मुस्तरद किया। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट में कहा करते थे ये सिलेक्टेड है। अब देखें खुदा की शान के बाद जो बंदा मुंह से निकालता है उसको उसका जवाब मिल जाता है अल्लाह की तरफ से। ये रिजेक्टेड लोग हैं। खैर नदीम कुरैशी साहब सारे के सारे तो बगैर वोटों के नहीं है ना इस काबीना में, अब ये तो नहीं आप कह सकते कि बगैर वोटों के ये लोग आए। जी, आप जो पाकिस्तान के टॉप के जर्नलिस्ट हैं, जो इन्वेस्टिगेटिंग जर्नलिज्म के माहिर हैं और जिनका एक नाम है, मुख्तलिफ लोग हैं, मैं आपके चैनल पे शायद उनका नाम लूँ तो आपकी पॉलिसी नहीं होगी, वो डिफरेंट चैनल्स पे काम लोग कर रहे हैं, इंटरनेशनल मीडिया है, डिफरेंट सर्वेज हैं, उन्होंने साबित किया ये पाकिस्तान का पहले इंतखाबात है पाकिस्तान की तारीख में जिसमें लोगों ने बहुत बड़ी तादाद में बजरिया वोट इन लोगों को जो आज हुक्मरान ने मुस्तरद कर दिया। ये तमाम लोग 8 फरवरी को नहीं जीते, इनकी बहुत बड़ी तादाद 9 फरवरी को, कुछ इलेक्शन वीक था। दुनिया में इंतखाबात एक दिन में होते हैं, पाकिस्तान में इंतखाबात पूरे 15 दिन मनाए गए और उनके नतीजे अभी 3 रोज पहले भी एक नतीजा चेंज हुआ। मतलब एक नोटिफिकेशन कैंसिल हुआ और फिर वहां रिकाउंटिंग करवाई गई और रिकाउंटिंग में किसी और शख्स को जितवा दिया गया। अगरचे पाकिस्तान की अदालतों ने फिर हमें रिलीफ दिया, वहां स्टे हुए। ये लोकना का एक रिजल्ट था, इस तरह मियां चन्नू का एक रिजल्ट था। तो मैं मेरे पास तो बातें सबूत है, मैं ग्रास रूट लेवल का पॉलिटिकल वर्कर हूँ, किसी लीडर क्लास से नहीं हूँ। मैंने खुद लोगों का रवैया देखा, लोगों को बिहेव करते देखा, लोगों को रिएक्ट करते देखा। देखिए आम आदमी, ना तो हम किसी मुसल्लह जद्दोजहद के कायल हैं, ना ही हम लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पैदा करना चाहते हैं। हमें पाकिस्तान का दस्तूर, पाकिस्तान का कानून, पाकिस्तान का आइन कॉमन मैन को वोट के जरिए ये ताकत देता है कि वो अपने सोच का इजहार करे, वो क्या सोच रहा है, वो किन लोगों को हक हुक्मरानी देना चाहता है, किनको मुस्तरद करना चाहता है। ठीक है, उस्मा कारदार साहब हमारे साथ हैं, उनको भी सामने गुफ्तगू करते हैं। बहरहाल मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब, आज़ादी इजहार का जो हक है वो हम देते हैं, यकीनन हमारी पॉलिसी भी यही है। आपने कहा कि आप नाम नहीं ले सकते, आप नाम भी ले सकते हैं, आपको पूरी आज़ादी है कि अपनी राय का इजहार करें आप। उस्मा कारदार साहब आप क्या कहेंगे? वो कह रहे हैं कि पहली दफ़ा तारीख में ऐसा हुआ है कि बगैर वोटों के ये लोग मुंतखब हुए हैं और अब आके काबीना का हिस्सा भी बन गए हैं, मुल्क पे हुक्मरानी भी कर रहे हैं, वोटों के बगैर आए हैं। देखें इनके साथ सिर्फ इंसान हमदर्दी कर सकता है, क्योंकि अब इनको चाहिए ये रोना धोना बंद कर दें और ये मैं ना मानू वाली सियासत जो है इसको दफन कर दें। क्योंकि अब पाकिस्तान में जो जमहूरियत है वो दोबारा अल्हम्दुलिल्लाह हर सूबे में और वफाक में आ चुकी है, सब हुकूमतें बन गई हैं, सदर साहब का भी इंतखाब हो गया है, अब आगे चलने की ज़रूरत है। इनका तो काम ये है, आप चाहे 100 दफ़ा भी पाकिस्तान में इलेक्शन कराएंगे, जब तक इनकी उंगली RTS पे नहीं होगी, जब तक ये 100% ये समझेंगे कि जी पूरे पाकिस्तान जो है इन्हीं को वोट देगा, तो इन्होंने तो यही रौला डालना है और लोगों की ज़िंदगी में खलल डालना है, लोगों की ज़िंदगियाँ जो हैं वो मुश्किल करनी है, इंतशार फैलाना है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट करनी है। लोग जो हैं वो रमज़ान शरीफ की तैयारी कर रहे हैं, ये उनको घरों में बैठने नहीं दे रहे हैं, उनको उकसा रहे हैं कि बाहर निकलो, सड़कें बंद करो, हंगामा करो। तो ये तो हुकूमत या रियासत इस चीज़ की हरगिज़ इजाज़त नहीं दे सकती है। इन्होंने लगता है सबक सीखा नहीं है। ये पहले भी इसी तरह से इन्होंने अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ियाँ मारी हैं और अब भी ये जमहूरी रवैया अगर नहीं अपनाएंगे, अगर पार्लियामेंट में बैठ के सियासत नहीं करेंगे, अपोजिशन बन के, बड़े अच्छे खासे इनके नंबर आए हैं, इनको चाहिए एक फ़ाल किरदार अदा करे अपोजिशन में बैठ के। अब इनको देखें ना, इनको प्रॉब्लम ये है कि KP में चूंकि इनकी 80% सीटें आ गई हैं, CM इनका बन गया है, तो वहाँ पे तो हर चीज़ ठीक है, वहाँ पे तो इलेक्शन कमीशन को खराज तहसीन पेश करने वाला है, लेकिन वहाँ पे भी वो कहते हैं हमारी 100% क्यों नहीं आई। तो बात सारी ये है कि मैं तो इनको नंबर जो है नंबर बताती हूँ। आपको पता है कि 2018 में कितनी पिटीशंस इलेक्शन कमीशन में दायर हुई थी धांधली के खिलाफ? तकरीबन 300। इस दफ़ा कितनी दायर हुई हैं? सिर्फ 87 में से भी
صرف 22 جو ہیں وہ نیشنل اسمبلی کی ہیں اور 22 میں سے 10 جو ہیں وہ کے پی سے ہیں، اور یہ فرما رہے ہیں کہ جی ہماری تو 180 سیٹیں ہیں نیشنل اسمبلی میں، ہم تو لٹ گئے، ہم تو مر گئے۔ تو بھائی صاحب اگر آپ لٹ گئے تھے، مر گئے تھے، تو کم از کم جا کے آپ نے اپنی پٹیشن تو ڈالنی تھی الیکشن کمیشن میں، ایپلیٹ کورٹ پہ تو جانا تھا آپ نے۔ وہاں پہ تو آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، نہ آپ کے پاس کوئی ایسی بات ہے جس سے آپ جا کے عدالت کو کنونس کر سکیں کہ یہ آپ کی سیٹیں ہیں۔ تو دیکھیں یہ رولا ڈالنا بند کر دیں۔ اب پاکستان جو ہے وہ متحمل نہیں ہو سکتا اس طرح کی غیر مستحکم قسم کی حرکتیں جو آپ کر رہے ہیں پھیلانے سے۔ تو میرا ان کو یہی مشورہ ہے کہ آپ کی جو پارلیمنٹ میں پوزیشن ہے وہیں پہ بیٹھیں اور جمہوری ایک عمل کے ساتھ آپ آگے بڑھنے کی کوشش کریں، ورنہ آپ کی سیاست ہمیشہ کے لیے دفن ہے۔ ٹھیک ہے، ندیم قریشی صاحب وہ کہہ رہی ہیں کہ آپ اپوزیشن میں بیٹھ کے اسمبلی میں بیٹھیں، آئیں وہاں پر اپوزیشن کا رول پلے کریں۔ یہ جو دھرنے اور احتجاج ہیں، یہ احتجاج کی کالز دی جا رہی ہیں آپ کی طرف سے، اس کو ظاہر ہے جب اگر احتجاج کیا جائے گا تو پھر ایسا ہی ہوگا۔ جو پاکستان کی تاریخ کا 126 دن کا دھرنا اسلام آباد میں ہوا تھا، میرے ساتھ ہی شریک تھی اس دھرنے میں، اور جو انہوں نے 2018 کے الیکشن کو برباد کیا کہ جی وہ الیکشن تو انجرڈ تھے، یہ اسی انتخاب میں منتخب ہو کر تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے 4.5 سال عمران خان کی حمایت میں ڈیسک بن جاتی رہی۔ پہلے تو قوم سے اس بات پر معافی مانگتے، یہ میرے ساتھ ہوتی تھی، میں نے ان کو ہزارہ بار دیکھا، یہ ہماری پارلیمانی پارٹی کی موسٹ افیکٹو لیڈی تھی، مجھے ذاتی طور پر ان کا بڑا احترام ہے۔ لیکن جب لوگ اس طرح سے ایک دم رویہ اختیار کرتے ہیں کہ ان تمام چیزوں کو جس کا وہ خود حصہ رہے ہوں ان سے وقتی مفاد کے لیے ڈسٹینس کرتے ہیں، تو قوم ہنس سکتی ہے، میں افسوس کر سکتا ہوں، اس کے علاوہ میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ اب انہوں نے ایک بالکل رانگ فگر دی کہ یہ انتخابات صحیح ہوئے ہیں، اور انتخابات اگر ٹھیک نہ ہوتے تو 87 زرداریاں کیوں ہوئی ہیں۔ میں کو گزارش کر دوں، پاکستان تحریک انصاف سمیت ان تمام جماعتوں نے، جس میں جے یو آئی شامل ہے، جس میں جماعت اسلامی شامل ہے، اور پاکستان تحریک انصاف تو سب سے بڑی سٹیک ہولڈر ہے، ہم سب نے ہر طرح کی قانونی مدد لینے کے لیے ہائی کورٹس میں، سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور جو الیکشن ٹریبونلز بنے ہیں ان میں اپنی اپیلیں دائر کرتی ہیں۔ وہ 22 نہیں ہے، اور نہ ہی 2018 میں 300 تھی کہ اپنی اس فگر کو ٹھیک کر لیں۔ ہمیں جو بھی اب ملنا ہے وہ پاکستان کے عدالتوں سے ملنا ہے۔ ہم اس نظام میں احتجاج ضرور کر رہے ہیں، ایجیٹیٹ ضرور کر رہے ہیں، اس وجہ سے کہ وہ نوجوان اس کی ایج 2024 میں پہلی بار 18 سال ہوئی اور اسے ووٹ کاسٹ کرنے کا موقع ملا، جب اس کا ووٹ گیا تو کسی اور امیدوار کے لیے ہے، اور شام کو کاؤنٹ کسی اور جگہ ہوا ہے، وہ کیا اس نظام کے بارے میں سوچے گا؟ اور ٹھیک ہے، ہم وقتی مفادات کے لیے، ذاتی پسند ناپسند کے لیے، آپ وقتی ذاتی مفادات فوائد کو نام دے رہے ہیں ندیم قریشی صاحب، میں اس کا جواب جو ہے عظمیٰ صاحبہ سے جانوں گی، لیکن بیرسٹر صاحب کو بھی ہم شامل گفتگو کرتے ہیں۔ بیرسٹر عامر حسن صاحب، آج جو 19 رکنی وفاقی کابینہ ہے اس نے حلف اٹھا لیا، یقیناً جمہوریت کی خوبصورتی ہے، اب آگے بڑھے گی یہ، اور اسی کی ہم امید بھی کر رہے تھے، اسی کا انتظار بھی کیا جا رہا تھا پوری قوم کی جانب سے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اس 19 رکنی وفاقی کابینہ کا حصہ نہیں بنی ہے، اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ جی، پاکستان پیپلز پارٹی نے پہلے کہہ دیا تھا کہ پاکستان جن حالات کے اندر ہے اس کو بہت بڑی کیبنٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ پی ٹی ایم کا جو پہلا ایکسپیرینس رہا ہے 16 مہینے کا، اس میں فیصلہ سازی میں دیر ہونے کی وجہ یہ تھی کہ بہت زیادہ اتحادی جماعتیں موجود تھیں، تو پرائم منسٹر بعد میں یا پی ایم ایل این کہتی رہی کہ ہمیں آزادی نہیں تھی فیصلہ سازی میں، تو ہم نے اس دفعہ مکمل انہیں آزادی دی ہے، ساری وزارتیں ان کے پاس ہے، گورننس کا اختیار ان کے پاس ہے، اور پاکستان کی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے ہماری مشاورت انہیں حاصل ہوگی، ہماری سپورٹ انہیں حاصل ہوگی، پارلیمنٹ کے اندر پرو پیپل لیجسلیشن کرنے کے لیے ہم ان کے ساتھ موجود ہوں گے، لیکن حکومت کرنے کے لیے یہ لوگ موجود ہوں گے، فیصلہ سازی کے لیے یہ لوگ موجود ہوں گے، تو اس لیے پیپلز پارٹی نے کوئی وزارت نہیں لی۔ یہ پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں لگتا تو بہت مشکل ہے وہ پارٹی جس کی وجہ سے حکومت بنی ہو وہ خود کو عہدہ ایسا نہیں لے رہی کہ جس کے اندر اختیارات ہوں۔ آج اگر ہم صدر پاکستان ہیں تو وہ صرف اس لیے ہیں کہ پاکستان کے اندر صدر پاکستان پہلے کون تھا، انہوں نے بڑے بڑے باوقار لوگ وہاں پہ بچائے ہوتے ہیں، لیکن ہم اس لیے موجود ہیں کہ ایک مفاہمتی شخصیت کے ذریعے وہاں پہ رہنمائی حکومت کی بھی ہو، اور پارلیمنٹ کا حصہ ہونے کے طور پہ بھی ایک لوگوں کے حقوق کی بات کی جائے۔
ادروائز حکومت ہم نے PMLN کے اختیار میں ہے، اور ہم امید رکھتے ہیں کہ میاں شہباز شریف ایک تجربہ کار پالیٹیشین ہے، بارہا وزیر اعلیٰ پنجاب رہے ہیں، اس سے پہلے ایک دفعہ وزیر اعظم پاکستان رہے ہیں، بالکل تو ہم امید کرتے ہیں کہ وہ فیصلہ سازی بہتر کریں گے، لوگوں کے حق میں فیصلے کریں گے۔ پاکستان کے عوام تنگ آئے بیٹھے ہیں، معیشت کا بحران بہت سنگین ہے، اس کے ساتھ ملک کے اندر نفرت اور تقسیم کی سیاست جس عروج پہ پہنچی ہے، اسے ختم کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں مفاہمتی رویوں کی ضرورت ہے، برداشت کی ضرورت ہے، اور جس کے لیے ہم امید کرتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ قدم بڑھائے گی اور پیپلز پارٹی اس کی سپورٹ کرتی رہے گی جب تک یہ عوام کے مفاد میں کام۔ ٹھیک ہے، پاکستان پیپلز پارٹی مشاورت کے لیے اور سپورٹ کے لیے ہر وقت نون لیگ کے ساتھ موجود رہے گی، لیکن حکومت جو ہے مکمل طور پر اختیارات نون لیگ کے پاس ہیں اور نون لیگ ہی چلائے گی۔ یہیں سے پروگرام کا دوبارہ سے آغاز کریں گے، ابھی ایک بریک لیتے ہیں ناظرین، آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، اور معزز مہمان جو پینل پر میرے ساتھ موجود ہیں، ایک جو پوائنٹ ہے علی محمد خان صاحب جو ہیں ان کی سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جو سابق صدر ڈاکٹر عارف علوی صاحب تھے وہ PTI کے جو ان کے تحفظات تھے ان کو دور نہیں کر سکے، اور ان کے مطالبات جو بھی تھے ان پہ وہ پورا نہیں اترے ہیں، تو اس کی ریزن کیا تھی یہ تو ہم اب محمد ندیم قریشی صاحب سے جانتے ہیں۔ محمد ندیم قریشی صاحب، کہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ سابق صدر ڈاکٹر عارف علوی صاحب جو ہیں ان کی طرف سے کوئی نہ کوئی نیگلیجنس ہوئی ہے؟ جو پاکستان تحریک وہ تو ایک صدر مملکت بھی تھے نا، وہ ایک پارٹی کے صدر تو نہیں تھے، وہ تو پورے ملک کے صدر تھے، پھر کس قسم کے تحفظات ہیں جن کا آج کہا جا رہا ہے PTI کی جانب سے؟ دیکھیں، ایک تو میں نے علی محمد خان صاحب کا بیان پڑھا نہیں ہے، نہ میں نے سنا ہے۔ اچھا، ہم نے آپ کو بتا دیا جی۔ اچھا، میرے علم میں اس طرح کا نہیں ہے، ان کی اپنی رائٹ ہوگی، اگر پارٹی پالیسی ہے تو وہ بہتر سمجھتے ہوں گے، وہ ظاہر ہے پاکستان کے۔ چلیں آپ اپنی رائے دے دیں، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا ایسے ہی ہے؟ میری رائے یہ ہے کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کے پاس 18th امنڈمنٹ کے بعد اس طرح کے اختیارات نہیں ہیں۔ ڈاکٹر عارف علوی صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بڑی طویل اسٹرگل کی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے ان کو پاکستان کا سب سے بڑا جو آئینی عہدہ ہے صدر پاکستان کا ذمہ داری تھی، اور میں نہیں سمجھتا کہ سابق صدر پاکستان عارف علوی صاحب نے اپنی طرف سے بہتری کی کوشش نہ کی ہو۔ میں سمجھتا ہوں انہوں نے اپنے تئیں کوشش کی ہوگی کانسٹیٹیوشنلی چیزوں کو آگے بڑھانے کی، لیکن جو کہ کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ اس فارم آف الیکشن میں خصوص 18ویں ترمیم کے بعد وہ وزیر اعظم پاکستان کو سارے اختیارات دیتا ہے، اور یہاں تو اس بار آئین اور کانسٹیٹیوشن کی بات ہی نہیں تھی۔ پچھلے 22-23 ماہ میں پاکستان کی تاریخ میں ایک انوکھا دور تھا کہ بظاہر جمہوریت تھی، لیکن اس جمہوریت کی آڑ میں تو تمام تر چیزیں کی گئی جو کبھی جمہوریت کے ساتھ نہیں ہوتی۔ جمہوریت سے متصادم تمام عمل، اس میں عام آدمی کے بولنے کی، اس کی جو آئین کو اس کو طاقت اور اس کو وہ دیتا ہے طاقت، وہ چھینی گئی۔ آپ کے جرنلسٹ کو نہ صرف قید و بند میں ڈالا گیا، تو سختوں میں ڈالا گیا، ہر وہ چیز کی گئی جس سے عام آدمی کو یہ تھا کہ کانسٹیٹیوشن میں اس کا کوئی رائٹ نہیں ہے۔ پاکستان کی تاریخ کا پہلا موقع تھا کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو 90 دن کے لیے ہوتی ہیں ان کو 12-13 ماہ کی طوالت دی گئی بغیر کسی کانسٹیٹیوشنلی کور کے۔ تو ملک کے جو حالات تھے ندیم قریشی صاحب، ملک کو ایسے تو نہیں چھوڑ دیا جانا تھا نا، اب حالات سموتھ ہونے تھے، الیکشنز کی طرف آنا تھا، انتخابات ہونے تھے، نئی حکومت مارز وجود میں آنا تھا، تو اس کے بعد ہی پھر تمام تر وہ سیٹلمنٹ ہونی تھی، تمام تر طریقہ کار آگے بڑھنا تھا۔ بہرحال بیرسٹر عامر حسن صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں، ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں ندیم قریشی صاحب۔ بیرسٹر صاحب، IMF ابھی ملک کی جو معیشت ہے وہ آپ کے سامنے، اکانومی کی جو صورتحال ہے، عام آدمی کا اس وقت کیا حال ہے، اور یہ رمضان کا مہینہ ہے، IMF کے ساتھ جو ابھی مذاکرات ہونے جا رہے ہیں، کہا جا رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس کا حصہ نہیں بن رہی ہے۔ آپ نے بریک سے پہلے بھی کہا کہ آپ کی مشاورت اور سپورٹ تو ساتھ رہے گی، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ اس صورتحال میں جو معیشت میں اس وقت جو حال ہے، منڈار میں پھنسی ہوئی ہے ملک کی معیشت، اس کو نکالنے کے لیے آپ کی سپورٹ بہت ضروری ہے، آپ کو ان مذاکرات کا حصہ بننا چاہیے؟ دیکھیے، مذاکرات تو وزیر خزانہ کریں گے، پرائم منسٹر ان کی ٹیم کرے گی، اور دیکھیے پاکستان کے اندر آئین کے مطابق یہ جو نظام ہے اس میں بڑا بہتر ہے۔ پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہوتا ہے پارلیمنٹ کو اور حکومت کو ہر سال تقریر کر کے ایک بنیاد فراہم کرتا ہے، ایک رہنمائی فراہم کرتا ہے، اور اس کے بعد جب بھی رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے پریزیڈنٹ سے لی جا سکتی ہے۔ تو پیپلز پارٹی کی بہت سی جو پالیسی اگر ہوں گی تو وہ ایوان صدر سے رہنمائی لی جا سکتی ہوگی، اور سپورٹ ہم انہیں پارلیمنٹ میں دیں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں اس کی کوئی
اس میں پریشانی کی بات نہیں ہے. یہ بہتر ہے کہ ایک پارٹی پوری دل جمی کے ساتھ اپنا کام کر سکتی ہے. اور دیکھیے جو معاشی بحران ہے اس سے نکلنے کے لیے ہی تو پاکستان پیپلز پارٹی نے اس کے باوجود کہ ہم نہیں چاہتے تھے کہ ہم کسی کے ساتھ اتحاد میں آئے، لیکن حالات دیکھتے ہوئے کیونکہ ضد اور انا پرستی کبھی ملکی مسائل کا حل نہیں ہوتا. اور میرے دوست بھائی ہیں ندیم قریشی صاحب، میں ان سے بھی درخواست کروں گا کہ ہر پارٹی اپنا رونا روتی ہے. آج انہیں نظر آ رہا ہے کہ پچھلا دور بڑا ہی مشکل تھا اور وہاں پہ بڑی غیر جمہوری دور تھا. تو میرے بھائی وہ 4 سال کو یاد رکھیں کیونکہ پورے صحافی برادری فیشزم پہ مشتمل دور کہتی تھی. صحافیوں کو جو حال ہوا جب آرمی چیف جنرل باجوہ بلا کہتے تھے کہ آپ اچھی اچھی خبریں لگائیں، پھر اس وقت جو ہوا صحافیوں کے ساتھ انہیں جبری ان کے نکالا گیا نوکریوں سے، سب کو پتا ہے. پھر سیاستدانوں کے ساتھ جو رویہ رکھا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے، تو میں سمجھتا ہوں ایک دوسرے کا رونا رونے کی بجائے اگر یہ سمجھتے ہیں تو آئیے ایک ایسا آغاز کریں پاکستان کے اندر کہ آئندہ کوئی الیکشن کرایا نہ جائے، آئندہ کوئی مقدمے بازی کے ذریعے اپنے مخالفین کو نہ ہٹایا جائے. دیکھیے نا آج ہمارے پی ٹی آئی کے دوست ہر بات پہ کہتے ہیں کہ کیسز معاف کریں خان صاحب کے کیسز ختم کریں. تو اسی طرح ہم پہ بھی کیسز بنائے گئے تھے، آمرانہ ادوار میں بنائے گئے تھے، ان کے دور میں بنائے گئے تھے. تو اگر ہم ایسا تو یہ کہتے تھے این آر او نہیں ملے گا. تو آج انہیں پتہ چلا کہ کیسز کیسے لگتے ہیں اس ملک کے اندر اور کس طرح 14 سال قیادتوں کو قید کیا جاتا ہے، کس طرح منتخب وزیر اعظم کو پھانسی پہ چڑھا دیا جاتا ہے. تو اس وقت یہ ہمارا مذاقہ اڑاتے تھے اور اس وقت یہ باتیں بڑے ہی کرتے تھے جی این آر او نہیں ہو رہا. آج یہ خود این آر او کے طالب ہیں. تو ہم یہی کہتے ہیں کہ بالکل آئیے ایک مفاہمتی ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنائیں. اب پاکستان کے اندر کوئی الیکشن چوری نہ ہو، پاکستان کے اندر مخالفین پر مقدمے نہ بنے، برداشت ہو، اپوزیشن کو اس کی ڈیو رسپیکٹ دی جائے. پاکستان کے اندر یہ جو عوام کے ساتھ ظلم و ستم اس طرح ہو رہا ہے کہ ہم آپسی لڑائیوں میں اور آپس کی انا پرستی میں لوگوں کو بھولے بیٹھے ہیں. اور جو اس وقت حالات ہیں لوگوں کے لیے 2 وقت کی روٹی مشکل ہے. اتنی مہنگائی ہو چکی ہے، جس طرح آپ کے یوٹیلیٹی بلز ہیں، الیکٹریسٹی لے لیں، گیس لے لیں، پھر لوگ بدترین بے روزگاری میں، بدترین غربت میں، بدترین مہنگائی میں مبتلا ہے. لیکن سر آپ بیرسٹر صاحب آپ نے تو کہہ دیا نا، آپ نے تو پورا وہ وائنڈ اپ بھی کر دیا نا میرے سوال کو. آپ نے کہا کہ ہماری سپورٹ اور ہماری مشاورت جو ہے وہ ساتھ ہے، لیکن اس وقت جو ملکی معیشت ہے جس مقدار میں ہم اس میں نکالنا، اب یہ مسلم لیگ نون کا عظمیٰ کاردار صاحبہ یہ آپ لوگوں کا ہے یہ سارا ٹاسک آپ لوگوں نے کرنا ہے. کیا کریں گے آپ؟ کیا عوام کو ریلیف دیں گے؟ کس طرح سے دیں گے؟ اب تو اسحاق ڈار صاحب بھی نہیں ہیں جو کہ وہ کہتے تھے کہ میں بڑی سے بڑی مشکل ہوگی اکانومی کو مشکل حالات سے نکال لوں گا، اب تو وہ بھی نہیں ہے. مدیحہ پہلے تو میرے خیال میں ندیم قریشی صاحب جو ہیں جو کہ مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ بیٹھ کے معافی مانگیں پورے پاکستان سے، ان کو ذرا میری طرف سے پیغام دے دیں کہ سب سے پہلے تو ان کے لیڈر جا کے پورے پاکستان سے معافی مانگیں، جس کو وہاں پہ وہ آئی ایم ایف کا کانٹریکٹ سائن کر کے بھاگ گئے اور پاکستان کو دیوالیہ پن پہ چھوڑ کے گئے. عوام ہاتھ اٹھا کے اس وقت ان کو بددعائیں دیتی تھی کیونکہ انہوں نے اتنی بری طریقے سے جو تھی وہ مہنگائی اور جو حکومت کا کاروبار ہے اتنے برے طریقے سے انہوں نے چلایا. پھر دوبارہ وہ معافی مانگیں ان سے جو انہوں نے جا کے تو سائفر کے ساتھ کھلواڑ کیا، پھر دوبارہ معافی مانگے قوم سے جو انہوں نے غیر آئینی طور پہ ڈیپٹی اسپیکر کے تھرو جو اپنی نیشنل اسمبلی کو ڈیزالو کر دیا. پھر یہ جا کے عوام سے دوبارہ معافی مانگیں کہ کس طرح کرپشن کا انڈیکس جو تھا وہ 6 پوائنٹ بڑھ گیا ان کے دور میں. اور ہم نے ان کے ساتھ جب کاوش کی تھی تو ہمیں یہ کہتے تھے کہ میری جنگ ہی کرپشن کے خلاف ہے، اور جب ان کی حکومت آئی کرپشن بڑھ گئی. اور جو انہوں نے اپنے جو محبوب وسیم اکرم پلس رکھے ہوئے تھے اور جو اپنی فرا گوگی اور گجر رکھے ہوئے تھے، جو انہوں نے کرپشن کے انبار لگائے، پہلے تو قوم سے اور پنجاب کے خصوصی لوگوں سے معافی مانگیں جو وہ یہ حشر نشر کر کے گئے ہیں اور کسی ایک چیز پہ انہوں نے ایکشن نہیں لی. اپنا جو منشور تھا اس کا ایک وعدہ نہیں وہ انہوں نے پورا کیا، نہ کوئی گھر بنائے، نہ کوئی نوکریاں دی، نہ کوئی معیشت کو سنبھالا دیا.
हर किस्म का माफिया 3.5 साल में आपने देखा। आपने चीनी माफिया देखा, आपने गंदम माफिया देखा, आपने दवाइयों का माफिया देखा। किसी चीज को ये कंट्रोल नहीं कर सके। तो जाके अपने बानी को अडियाला जेल में बोले, कौम से माफी मांगे, हम सारों से माफी मांगे जो उनके नजरियाती कारकुन थे, जिन्होंने खून पसीना दिया था इस पार्टी को। उन्होंने एक एक करके चुन चुन के तमाम नजरियाती कारकुनों को उठा के बाहर फेंका और फसली बटेरे अपने इर्द गिर्द जमा कर लिए। कौन था ये शहबाज गिल, कौन था ये शहजाद अकबर, कौन था ये जुल्फी बुखारी? इनको तो हमने कभी देखा भी नहीं था पहले। ये हर वक्त उनके इर्द गिर्द मंडलाते रहते थे। और कौन है ये मुर्शिद जिसने 3.5 साल बेड़ा गर्क कर दिया पाकिस्तान का? तो ये पहले इन सारी बातों का जवाब दें। अब मैं आती हूँ जी, ये आपने जो मुझसे सवाल पूछा था, देखिए इस सवाल का जवाब मैं आपसे ब्रेक के बाद देती हूं। मैं इसलिए क्योंकि मेरी बारी अभी आई थी, तो मेरा टाइम दूंगी, मेरा हक बनता था कि मैं मुझे यही जानना है अपने प्रोग्राम में आज के कि मुल्क की इकोनॉमी को बेहतर कैसे करना है, क्योंकि अब ये कह दिया गया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से। ब्रेक के बाद मैं आपको इसी बात का हवाला दे रही हूं। से ही कंटिन्यू करेंगे, उनसे इस सवाल का मैं जवाब दूंगी कि अब मुल्क की हालात को बेहतर कैसे किया जा सकता है। एक ब्रेक लेते हैं, आप हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। और ब्रेक पर जाने से पहले उस्मा कारतार साहिबा जो है वो कह रही थी कि नदीम कुरैशी साहब को कि वो जाके अपने लीडर से कहें कि वो पूरी कौम से माफ़ी मांगे। और उसके बाद उस्मा कारतार साहिबा जो मेन जो बेसिक क्वेश्चन है वो यही है कि अभी मुल्की हालात जो इकॉनमी को किस तरह से बेहतर करना है, IMF के साथ मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, आवाम को रिलीफ आप लोग किस तरह से दे रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी कह दिया हुकूमत आपकी है, चलानी भी आप नहीं है। देखें, बात सारी ये बदिया कि ये कोई हमारा ज़ाती एजेंडा तो है नहीं। पाकिस्तान हमारी रेड लाइन है और हम सारों ने यही तहैया किया है कि हम इकट्ठे मिल के आगे बढ़ेंगे और पाकिस्तान के जो एक मईशत के जो इतने संगीन मसाइल हमें दरपेश हैं उनको मिल के हम बैठ के हल करेंगे। अब IMF के साथ जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट रीनेगोशिएट और साइन होना है वो निहायत अहम है और उसके बगैर हमारी मईशत को एक बहुत धचका मिल सकता है। तो मुझे तो आपके मुंह से पता चला कि पीपल्स पार्टी जो है वो हमारा शायद साथ ना दे। अभी बैरिस्टर आमिर साहब क्या कह रहे हैं आप सुन ही नहीं मुझे तो एक बड़ा एक शॉकिंग बात लगी, क्योंकि मेरे ख्याल में इनको हमारे साथ खड़ा होना लाजिम है, क्योंकि अगर हम इकट्ठे नहीं होंगे तो हम ये मसाइल नहीं हल कर सकते हैं। तो चाहे ये कैबिनेट में अगर नहीं आना चाहते, हालांकि अगर ये कैबिनेट में आ जाए तो हमें खुशी होगी, क्योंकि जो पहले PDM की हुकूमत थी वो 11 जमातों पे मुश्तमिल थी। ये वाली जो PDM की जो हुकूमत है इसमें सिर्फ 4 या 5 जमातें हैं, कोई इतनी ज्यादा नहीं है। और मिलके अगर आप बैठें काबीना में आप मिलके बैरिस्टर साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, नहीं काबीना में मिलके जब बैठते हैं तो पॉलिसीज भी इकट्ठे बैठ के डिफाइन हो सकती हैं। सिर्फ सपोर्ट और मुशावरत काफी नहीं है। और इन्होंने जो पहली वाली हुकूमत में इनकी मिनिस्ट्रीज थी बड़ी अच्छी, अब उनका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौका, तो मेरे ख्याल में इनको IMF की जो डील है उसके बिल्कुल हमारे साथ पीछे पूरा खड़ा होना चाहिए, पूरी सपोर्ट पाकिस्तान की खातिर, हमारी खातिर नहीं, पाकिस्तान की खातिर। ठीक है, अगर आप लोग सुनेंगे तो हम तो खड़े हुए हैं, सुन तो लें बात। तो बात ये है कि मैंने ये नहीं कहा कि हम मुकम्मल इन्हें सपोर्ट कर रहे हैं और मुकम्मल सपोर्ट करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये जो फैसला किया है गवर्नमेंट को सपोर्ट करना, मियां शहबाज शरीफ को पहले भी हमारी ही सपोर्ट से वो प्राइम मिनिस्टर बने थे, ऐसे ही हमारी सपोर्ट से वो प्राइम मिनिस्टर बने हैं। फर्क ये है कि हमने ये चाहा है कि मरकज के अंदर जो वजारतें जायद है 18 के करीब वो सूबों को मुंतकिल की जाए और मरकज के ऊपर जो बोझ है वो कम हो और सूबाई खुद मुख्तारी के अंदर इजाफा हो और वो जो वजारतों से पैसा बचे वो लोगों के ऊपर खर्च हो, लोगों को सब्सिडी दी जाए। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मौके पे किसी तसूली बात कर रही है। वजारतों के अंदर ना होने का मकसद ये नहीं है कि हम हुकूमत को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, हम हुकूमत को मुकम्मल सपोर्ट करेंगे। IMF के साथ इनकी जो भी निगोशिएशन है उसके अंदर सपोर्ट भी करेंगे, फीडबैक भी देंगे, खड़े भी रहेंगे। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं। हम पिछली दफा भी 16 महीने बदतरीन हालात में जब PMLN के अपने दरमियान बहुत रिफ्ट था, साहब और मिफ्ता इस्माइल हम खड़े रहे, इसके बावजूद के नून लीग ने हमें 2008 में हमें छोड़ के चले गए थे 2 महीने के बाद, लेकिन हम इनके साथ खड़े रहे हैं
हम अब भी खड़े हैं, खड़े रहेंगे और आइंदा भी खड़े रहेंगे। बड़ी अच्छी बात है बैरिस्टर साहब, बहुत अच्छी बात कही आपने। ये नदीम कुरैशी साहब का भी मैं मौक़िफ़ ले लेती हूँ ना। बैरिस्टर साहब आपका पॉइंट पहुंच गया, आपका मौक़िफ़ पहुंच गया। नदीम कुरैशी साहब आप बताइएगा, आपको लगता है अभी उस्मा खारदार साहिबा ने कहा कि जो पहली PDM की हुकूमत थी, अभी की जो मुख्तलिफ है इसमें सिर्फ 4 जमातें हैं। नदीम कुरैशी साहब आप समझते हैं, वो कहती हैं कि तमाम तो जो किया धरा है ये आपकी हुकूमत का है, अब इससे निकालना हमारा काम है, ये मिल के निकाल पाएंगे? मुख्तसर कमेंट। मैंने उस्मा खारदार साहब को पूरे तहम्मुल से सुना, तवक्कुर होगा ये तहम्मुल करेंगी, लेकिन इसे होगा नहीं। अच्छा। अफसोस की और तकलीफ की बात जो सबसे ज्यादा हमारे लिए है कि इस तरह के वो तमाम लोग ये बात को PMLN का प्रॉपर वर्कर करे या उनका लीडर करे तो चले समझ आती है। भाई हमारे साथ जो इन्होंने जराइम की पूरी चार्जशीट हम पर लगाई है और कुछ लोगों के नाम इन्होंने लिए हैं और खारदार साहब ने, तो ये उन सारे जराइम में अगर कोई जुर्म हुए, हालांकि डिबेटेबल बात है, लेकिन चलो मुखालफत बराए मुखालफत में अब इनको टारगेट दिया गया है कीचड़ उछालने का, तो ये उन सारे कामों में तो खुद शरीक थी। ये 4.5 साल जब ये इमरान खान साहब से कह रही है कि जो माफी मांगे, ये तो खान साहब से मिलने के लिए इस तरह से तरसती थी कि मैं हैरान होता था। ये उस्मान बुज़दार साहब के कैबिनेट में शामिल होने के लिए जितनी कोशिश उस्मा खारदार ने की, आप अपना मेहरबानी करके नेशनल नेटवर्क पे झूठ ना बोलें, आप मेहरबानी करके झूठ ना बोलें नदीम कुरैशी साहब। ये आप अपने दिमाग से जो मर्जी आके कहानियां, आप लोगों को शौक है कहानियां बनाने का, आप लोगों को शौक है झूठ की फैक्ट्रियां चलाने का। हर वक्त आप बैठ के किसी ना किसी चैनल पे आप झूठ बोल रहे होते हैं। आप मेहरबानी करें ना, मेरी जात पे आपको टारगेट ना करें। मुझे कोई शौक नहीं था किसी भी चीज का, कोई शौक नहीं था। मैं वहां पे आई थी कौम की खिदमत के लिए, और जब वो कौम की खिदमत होती हुई नहीं देखी, जब करप्शन रुकती हुई नहीं देखी, तो उसके खिलाफ आवाज उठानी लाजिम हो गई थी। उनके तो कानों में जूं नहीं रेंगती थी। उन्होंने तो कुछ वहां पे DGIS फाइलें लेके गए और उन्होंने कहा करप्शन हो रही है, बुज़दार को हटाएं, वो करप्शन कर रहा है। मजाल है जो उनके कान पे जूं तक नहीं। बहुत शुक्रिया उस्मा खारदार साहब आपका, नदीम कुरैशी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, और बैरिस्टर आमिर हसन साहब हमारे साथ थे। मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा करूंगी। प्रोग्राम से मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़।